बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आदिल जहांगीर। वेलकम टू इन्फो एट आदिल। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको मंगोल सल्तनत के पहले मुसलमान सुल्तान चंगेज खान के पोते बरका खान के बारे में मालूमात फराहम करेंगे। आगे बढ़ने से पहले चैनल पर नए आने वाले नाजरीन से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी का बटन दबाकर इन्फो एट आदिल की यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन जाएं, ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। नाजरीन, बरका खान 1208 ईस्वी में मंगोलिया में पैदा हुए। आपके वालिद का नाम जोजी खान और दादा का नाम चंगेज खान था। आपको इस्लाम कबूल करने से पहले बरका खान या बरकाए खान के नाम से जाना जाता था, मगर इस्लाम कबूल करने के बाद आपका नाम तारीख में अबू अल मुआली नासिरुद्दीन बिन जोजी खान बिन चंगेज खान लिखा हुआ है। तातारी बादशाहों और सलातीन में से सबसे पहले उन्होंने इस्लाम कबूल किया। बरका खान 650 हिजरी में मंगोलों के दारुल हुकूमत कराकुरम हालिया मंगोलिया से वापसी के दौरान नजारी शहर में एक मुस्लिम आलिम नजमुद्दीन मुख्तार ज़ाहदी के हाथों इस्लाम में दाखिल हुए। सुल्तान बरका खान 653 हिजरी की इब्तिदा में शुमाली मंगोलों या तातारियों की एक बड़ी शाख ज़रीं कबीला के सरबरा मुकर्रर हुए। उनके कबूल इस्लाम के साथ शुमाली इलाकों में बसने वाले बहुत से मंगोलों ने इस्लाम कबूल किया। बरका खान दीन इस्लाम से शदीद मोहब्बत रखते थे और इंतहाई गुयूर शख्सियत के मालिक थे, जिनमें अकीदा इस्लाम, इस्लाम की मोहब्बत और दीन इस्लाम के दिफा के जज्बे की जड़ें इतनी मजबूती से पैवस्त थीं कि जिसकी मिसाल आजकल के बहुत से मुसलमानों में नापैद है। दीन इस्लाम की खिदमत और अपने वक्त के दुश्मन इस्लाम हलाकू खान के खिलाफ जिहाद में उनका अहम किरदार था। उन्होंने बगदाद पर तातारियों का हमला कई सालों तक रोके रखने में अहम किरदार अदा किया। हलाकू खान के खिलाफ उनकी दुश्मनी और जंगें मुसलसल जारी रहीं, यहाँ तक कि हलाकू खान की शान शौकत और दबदबा कमजोर पड़ गया। बरका खान की हलाकू खान के खिलाफ फुतूहात की वजह से हलाकू खान मिर्गी के मर्ज में मुब्तला हो गया। बरका खान ने मंगोलों के खाकान आजम की तकर्री के मौका पर मंगोलों के इत्तेहाद का शिराजा बखेर दिया। मंगोलों के दो बड़े सरदारों किबलाई खान और उसके भाई आर्तुकबोका और उक्ताई खान को बाहम लड़ा दिया, जिसकी वजह से मजबूरन हलाकू खान को शाम से वापस उनकी जंग खत्म करने के लिए आना पड़ा। ये जंग ऐन जालूद से कुछ अरसा कबल 658 हिजरी की बात है। इसी तरह बरका खान ने मुमालिक और उनके बादशाह के साथ ताल्लुकात इस्तवार करते हुए हलाकू खान के खिलाफ इत्तेहाद कायम किया। सकूत बगदाद से कबल खलीफा मुस्तासिम बिल्ला की बैत की। मंगोलों के खिलाफ जिहाद में मुमालिक के साथ मिलकर शरीक हुए। सुल्तान बैबरस ने उनके साथ शदीद मोहब्बत की वजह से अपने बड़े बेटे का नाम बरका खान रखा। बरका खान हमेशा इस्लाम और अहले इस्लाम के खैर खा रहे। बरका खान ने इस्लामी तर्ज पर एक शहर सराई हालिया सरातूफ, जो रूस में दरियाए वोल्गा के किनारे वाक़ है, की बुनियाद रखी, जो ज़री कबीला का दारुल हुकूमत भी था, जिसमें बहुत सी मसाजिद तामीर करवाईं, बहुत से उलमा व फुक़हा को वहां जमा किया, यहां तक कि ये अपने वक्त का दुनिया में एक अजीम शहर बन गया। चंगेज खान के पोते बरका खान ने अपने और अपनी कौम के मुशर्रफ बा इस्लाम होने का ऐलान करते हुए एक खत लिखकर मिस्र के सुल्तान रुकनुद्दीन बैबरस को ये इत्तला दी। साथ ही ये भी बताया कि वो अपने चचाजाद हलाकू खान के खिलाफ जिहाद के लिए तैयार है और इस मकसद के लिए मिस्र से इत्तेहाद करना चाहता है। सुल्तान बैबरस ने यह पेशकश बखुशी कबूल करते हुए आइमाए हरमैन शरीफैन को बरका खान के लिए दुआओं का हुक्म लिख भेजा। तमाम शहरों में भी फरमान भेजा गया कि जुम्मा के खुतबे में खलीफा
اور سلطان کے بعد برکا خان کے لیے دعا کی جائے۔ برکا خان کی سلطنت قفقاز کے کوہساروں سے بلغاریہ کی حدود تک وسیع تھی۔ شوال 660 ہجری بمطابق ستمبر 1262 عیسوی میں ہلاکو خان شام اور مصر پر دوبارہ حملے کی تیاری کر رہا تھا کہ برکا خان کی فوج قفقاز کے فلک بوس دروں سے نمودار ہونے لگی۔ یہ دیکھ کر ہلاکو خان کو شام کی مہم ملتوی کر کے بحیرہ خضر کی طرف فوج بھیجنا پڑی۔ اس لشکر نے دریائے تیرک عبور کر کے برکا خان کی فوج کو وقتی طور پر پسپا کیا، مگر برکا خان کے بھتیجے نوگائی خان کے جوابی حملے میں ہلاکو کا لشکر درہم برہم ہو کر پیچھے ہٹتے ہوئے دریائے تیرک تک آ پہنچا۔ اس وقت موسم سرما عروج پر تھا، دریا کی سطح سخت سردی سے منجمد ہو چکی تھی، لشکر کے بوجھ سے ٹوٹ گئی اور تاتاریوں کی بڑی تعداد ڈوب کر مر گئی۔ ہلاکو خان کا ایک بیٹا بھی مارا گیا اور وہ خود پسپا ہو کر بحیرہ آذربائیجان کے ایک جزیرے میں پناہ لینے پر مجبور ہو گیا۔ اس کے بعد ہلاکو خان کی ایل خانی اور برکا خان کی زریں خیل سلطنتوں میں جھڑپوں کا دائرہ کار مشرق تک پھیل گیا۔ ہلاکو خان نے گرجستان اور آرمینیا کے نصرانی خلیفوں کو ساتھ ملا کر زریں خیل کی سرحدوں پر حملے شروع کیے۔ جواب میں برکا خان نے نہ صرف روسیوں کو اپنی فوج میں بھرتی کیا بلکہ وسط ایشیا تک تسلط حاصل کر لیا۔ سمرقند و بخارا کے مسلمان جوک در جوک اس کی فوج میں شامل ہونے لگے۔ بحیرہ خضر اور جنوب مشرق اور جنوب مغرب میں ان دونوں سلطنتوں کے مابین مسلسل جھڑپیں ہوتی رہیں۔ برکا خان کے سپاہی ایمان و ایقان سے بھرپور تھے، جبکہ ہلاکو خان کی فوج کے سامنے خون ریزی کے سوا کوئی ہدف نہ تھا۔ اس کے سپاہی پست ہمت ہو کر منتشر ہونے لگے۔ بہت سے سلطان بیبرس کی تلوار سے خوف زدہ ہو چکے تھے اور بہت سے برکا خان کے قبول اسلام کے بعد توحید کی طرف راغب ہو رہے تھے۔ تاتاری اب دو واضح جماعتوں میں بٹ گئے تھے، اسلام دشمن اور اسلام دوست۔ اسلام دوست تاتاری خود کو برکا خان کی طرف منسوب کرنے لگے۔ ان میں جو شامی سرحدوں کے آس پاس تھے انہیں برکا خان کی دور دراز مملکت کے بجائے مصر جانا بہتر محسوس ہوا، چنانچہ ہزاروں تاتاری مصر کی طرف منتقل ہونے لگے۔ سلطان کو اطلاع ملی تو تمام شہروں کے گورنروں کو حکم دیا کہ ان کی پوری طرح مہمان نوازی اور دلجوئی کی جائے اور زاد سفر دے کر مصر بھیج دیا جائے۔ کچھ دنوں میں تاتاریوں کے کئی گروہ مصر پہنچے اور سلطان سے امان طلب کی۔ یہ تاریخ میں پہلا موقع تھا کہ تاتاری کسی غیر قوم سے امان مانگ رہے تھے، ورنہ اس سے پہلے ان کے ہاں ایسی کوئی مثال نہ تھی۔ وہ صرف مارنا یا مرنا جانتے تھے۔ سلطان نے ان کی بڑی ضیافت کی، انعام و اکرام سے نوازا اور رہائشیں دی۔ ان کی بڑی تعداد مشرف با اسلام ہو گئی۔ اس طرح ایک سفاک فاتح قوم اسلام کی مفتوح ہو گئی۔ علامہ محمد اقبال نے تاتاری منگولوں مغلوں کو فتنہ تاتار کا نام دیتے ہوئے اور برکا خان کے مسلمان ہونے پر یہ شعر لکھا ہے: ایاں فتنہ تاتار کے افسانے سے، پاسباں مل گئے کعبے کو صنم خانے سے۔ برکا خان رحمۃ اللہ علیہ 15 ربیع الثانی 665 ہجری کو ہلاکو خان کے بیٹے اباکا کے خلاف جنگ کے لیے جا رہے تھے کہ سفر کے دوران فوت ہو گئے۔ ان کی وفات جہاد فی سبیل اللہ کی نیت پر ہوئی۔ ہم اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت انہیں شہادت کے مراتب پر فائز فرمائے۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔